समर जाएगी। इनको मंजूर न होता तो न आने देते, मुझे आपने बुलाया, ये करम नहीं तो क्या है। मुझे आपने गिज नमीर अदा के दिलश जिंदा शुद्ध इश्क सब दस्त पर जरी दए आलम दबा में मां। बिला शुबह कहा जा सकता है कि हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी अजमेरी की जात वो अजीम हस्ती है जिनका दिल इश्क इलाही से सरशार था। इस इश्क ने उन्हें जिंदाए जावेद बना दिया और किताब हस्ती पर आज तक उनके हमेशा कायम रहने वाले निशान बाकी हैं। मेरे आका मुझे आपने बुलाया, मुझे आपने बुलाया, ये करम नहीं तो क्या है। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हिंदुस्तान में वो जज्बा लेकर आए जो नफरत जुल्म और ऊंच नीच को मिटाकर इंसानों को बराबरी का दर्जा देता है। उन्होंने कुरान पाक के इस ऐलान को अमली जामा पहनाने की जद्दोजहद शुरू की के इन्ना अकरमुकुम इंदल्लाहे अत्काकुम, यानी तुम में कोई छोटा बड़ा नहीं मगर वो जो परहेजगार हैं। राजस्थान के बीचों बीच नीलगू पहाड़ियों से घिरा हुआ अजमेर शहर आबाद है जो राजस्थान की राजधानी जयपुर से तकरीबन 100 मील के फासले पर है। इस शहर में वाके ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की आखिरी आरामगाह ने अजमेर शहर को शोहरत अता की है। गरीब नवाज करम मेरे आका से इंशा आप बाबा करम कर दो, करम की बारे करम हो जाए ख्वाजा तो पल में बेड़ा पारे बाबा। आले नबी औलाद अली अता रसूल ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हसन संजरी रहमतुल्लाह अलैह गरीब नवाज भाई रहमान रहीम लुत्फ अंबिया करम औलिया बाबा फले पांजादा। ठाकुर दलगंजन से, मेरा नाम फिरोजन सरजीती है, मैं पूना से हाजिर हुआ। मेरा नाम यूनुस है और मैं दोरा जी का रहने वाला हूँ गुजरात का। मेरा नाम राजेंद्र कौर, गरीब नवाज के उर्स में 39 से मैं आता था, आज तक 54 साल से गरीब नवाज के उर्स में आता हूँ। मैं सूरत से आया हूँ और मैं टेक्सटाइल का बिजनेस करता हूँ। मेरा नाम भगवान है और मेरा नेटिव प्लेस तो अजमेर ही है, मैं पढ़ा लिखा इधर ही हूँ और मेरा बिजनेस अभी बॉम्बे में है। मेरा नाम कमर मंजर है, मैं यहाँ अजमेर में सर्विस करता हूँ एचएमटी में। अकीदत तो हम लोग गरीब नवाज को बहुत मानते हैं और उनके वसीले से खुदा हमारे बिजनेस में तरक्की देता है। साधु संतों की सोबत घूमता फिरता यहाँ तक पहुँचे और यहाँ पहुँचने के बाद मुझे जो आत्मीय शांति मिली जिसका किसी शब्दों में मैं उल्लेख नहीं कर सकता। गरीब नवाज के दरबार से बहुत बड़ी अकीदत है मेरे, क्योंकि मैं बड़ी मुफलिसी के दौर से गुजर रहा था और यहाँ जब से आना शुरू किया, मैंने हाजिरी देना शुरू की तो गरीब नवाज के करम से और उनकी दुआओं के सदके से बेनतहा आपने मुझे नवाजा है। वही मेरा अकीदा है कि मैं हर साल काफ़ी ज़माने से यहाँ हाजिरी देने आता हूँ। मैं यहाँ 20 साल से आ रहा हूँ, पिछले 30 साल से मैं सरकार की चौखट पर हाजिरी देता आ रहा हूँ। बहुत खुश हैं, चादरें भी चढ़ाते हैं, आते भी हैं, हर मेले पे आते हैं। हर तबका और मजहब के लोग
जिनके लिए अजमेर इंतहाई अकीदत की जियारत गाह है, रोजाना इस आस्थाने पर हाजिर होते हैं और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को गरीब नवाज, सुल्तानुल हिंद, नायबुन नबी, अताए रसूल और हिंदल वली जैसे मशहूर आम अलकाब से याद करते हैं। हर साल उर्स के मौके पर लाखों इंसान मुल्क के कोने कोने से और दूसरे मुल्कों से इस आस्थाने पर हाजिरी देकर गरीब नवाज का उर्स मनाते हैं। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, पारसी सब एक ही शम्मा पर निसार अजमेर में जमा होते हैं। सुर्ख गुलाब और सुर्ख सब्ज कपड़े की चादरें सरों पर और लबों पर दुआएं लिए हर शख्स आस्ताने आलिया में दाखिले के लिए बेचैन नजर आता है और तहजीबी और मजहबी एकता का दिलों को गर्मा देने वाला ऐसा नजारा पेश करता है जो कहीं और नहीं मिलता। بلغ العلا بکماله کشفت بجا بجماله حسنت جمیع خصاله صلوا علیه و آله یا علی مرتضی مشکل کشاه شیر یزدانی حضرت خواجہ معین الدین چشتی سنجری خراسان کے قصبے سنجر میں پیدا ہوئے آپ کے والد کا نام سید غیاث الدین تھا شروعات کی تعلیم اپنے والد سے حاصل کی اور بہت کم عمر میں قرآن مجید زبانی یاد کر لیا ابھی آپ کی عمر 15 سال بھی نہ ہوئی تھی کہ ماں باپ کا سایہ سر سے اٹھ گیا وراثت میں آپ کو ایک پنچک کی اور انگور کا باغ ملا جو آپ کا ذریعہ معاش تھا ایک دن اپنے باغ میں آبیاری کر رہے تھے کہ ایک فقیر مجذوب ابراہیم قندوزی باغ میں داخل ہوئے حضرت خواجہ معین الدین چشتی نے ان کا استقبال کیا اور کچھ انگور پیش کیے اس مہمان نوازی سے خوش ہو کر حضرت ابراہیم قندوزی نے ایک روٹی کا ٹکڑا اپنے منہ میں رکھا اور کچھ حصہ نکال کر خواجہ معین الدین چشتی کو دیا کہ کھا لو وہ ٹکڑا کھانا تھا کہ خواجہ پر راز کائنات روشن ہو گیا اور دنیا سے دل پھر گیا چنانچہ باغ اور پنچکی کو بیچ کر پوری رقم غریبوں اور محتاجوں میں تقسیم کر دی اور تلاش حق میں نکل پڑے پہلا مرحلہ علم دین حاصل کرنے کا تھا چنانچہ اس زمانے کے مشہور علمی مراکز سمرقند و بخارا کا سفر کیا اور دینی تعلیم مکمل کی لیکن پھر بھی اس مرد حق کو سکون نہ آیا اور کسی عارف باللہ کی تلاش میں نکل پڑا بالآخر نشاپور کے قصبے ہروان پہنچا جہاں حضرت خواجہ عثمان ہروانی عرفان الہی کے جام لڑھا رہے تھے خواجہ عثمان ہروانی کے مرید ہوئے تو پیر کامل نے دو ہی دن میں وہ تمام مقامات طے کروا دیے جو دوسرے سالہا سال میں طے نہیں کر پاتے
20 साल तक उनकी खिदमत की। बिलाखिर ख्वाजा उस्मान हरवानी ने ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को अपनी खिलाफत अता फरमाई और मक्का मुअज्जमा और मदीना मुनव्वरा की जियारत के लिए अपने साथ लेकर रवाना हुए। पीर कामिल ख्वाजा उस्मान ने अपने साथ काबे शरीफ का तवाफ करवाकर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को अल्लाह के हुजूर में पेश किया और दुआ की, या अल्लाह तू मोइनुद्दीन को मेरे जैसा बना दे। बारगाहे बारी ताला से जवाब आया, हमने मोइनुद्दीन को तेरे जैसा कर दिया और हम उससे राजी हुए। काबा शरीफ से मदीना मुनव्वरा हाजिर हुए। ख्वाजा उस्मान हरवानी ने अपने मुरीद को दरबार रसूल में हाजिर किया और दुआएं की। मदीना मुनव्वरा से हुक्म हुआ कि हिंदुस्तान जाओ। हजरत ख्वाजा ने सफर की तैयारी की और अपने 40 साथियों के साथ हिंदुस्तान का रुख किया। अफगानिस्तान से मुल्तान, लाहौर और दिल्ली होते हुए अजमेर पहुंचे। अजमेर और दिल्ली पर उस वक्त पृथ्वीराज चौहान की हुकूमत थी। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने अजमेर पहुंचकर उस मकाम पर कायम किया जो आज औलिया मस्जिद के नाम से मशहूर है। इस जगह पृथ्वीराज के ऊंट बांधे जाते थे। शाम को जब ऊंट पानों ने देखा कि एक फकीर उस जगह डेरा जमाए हुए है, तो उन्होंने सख्ती से उसको वहां से उठ जाने को कहा। गरीब नवाज ये कहते हुए उठे, अच्छा हम तो उठ जाते हैं लेकिन तुम्हारे ऊंट यहां बैठे ही रहेंगे। दूसरे रोज सुबह ऊंट वालों की हर कोशिश के बावजूद ऊंट नहीं उठे। उन्हें ख्याल हुआ कि ये उस फकीर की जुबान का असर है। तलाश किया तो हजरत को अनासागर के करीब एक पहाड़ी पर पाया। माफी मांगी और पूरा वाकया बयान किया। हुजूर ने फरमाया, अच्छा जाओ ऊंट उठ जाएंगे। वापस आकर देखा तो ऊंटों को खड़े हुए पाया। इस वाक्य की शोहरत हुई और लोग ख्वाजा साहब की जियारत को आना शुरू हो गए। जो आता हुजूर को देखते ही उनका हो जाता। गरीब नवाज अमन का पैगाम लाए थे और उनका मकसद मजलूम इंसानियत को जुल्म से निजात दिलाना था। आहे हरियाला बना आया, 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 मेरा ख्वाजा बना आया, हरियाला बना आया, हरियाला बना आया, मेरा ख्वाजा बना आया, मेरा ख्वाजा बना आया, मेरा ख्वाजा बना आया, मेरा ख्वाजा बना आया, हरियाला बना आया, हरियाला बना आया, हैदर कपूत आया देहरा का जाया आया, हैदर कपूत आया देहरा का जाया आया, हैदर कपूत आया देहरा का जाया आया, पूरो मलक ने सुल्तानुल हिंद ख्वाजा गरीब नवाज ने हिंदुस्तान में वो शोहरत पाई जो किसी और को नसीब ना हो सकी। गरीब नवाज ने हिंदुस्तान में चिश्तिया सिलसिले की बुनियाद डाली और अजमेर शरीफ में उसका मरकज कायम किया। यहां से ही उन्होंने अपने मुरीद ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को दिल्ली रवाना किया ताकि वो चिश्तिया सिलसिले को आगे बढ़ाएं। इस तरह चिश्तिया सिलसिला हिंदुस्तान में फैलना शुरू हुआ। गरीब नवाज के सिलसिले के तीसरे खलीफा हजरत निजामुद्दीन औलिया के जरिए चिश्ती सिलसिला बहुत फैला और हिंदुस्तान के हर सूबे में, यानी राजस्थान से दक्कन तक और गुजरात से बंगाल तक चिश्ती खानकाहें कायम हो गईं।
صوفی سلسلوں میں چشتیہ سلسلہ ہی ایسا سلسلہ ہے جس کے ماننے والے ہندوستان میں سب سے زیادہ پائے جاتے ہیں۔ آستانہ غریب نواز پر ہندوستانی حکمرانوں میں سے خلجی، مغل اور دوسرے ہندو راجا مہاراجا سبھی حاضر ہوئے اور ہر ایک نے اپنی اپنی مرادیں پائیں۔ غریب نواز نے اپنی زندگی کے کم و بیش 40 سال اجمیر میں گزار کر خلق خدا کی خدمت کی اور انسانی برادری کو برابری اور مذہب و ملت کا فرق کے بغیر انسانی ہمدردی کا پیغام دیا۔ دین کے معاملے میں، مذہب کے، دھرم کے معاملے میں کوئی زبردستی نہیں کی جا سکتی، یہ قرآن کا صاف اور واضح اعلان ہے اور اسی اعلان کو حضرت خواجہ معین الدین چشتی نے بڑی پرزور طریقے سے اس پر عمل کیا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، خواجہ معین الدین اشرف اولیاء روح زمین۔ انسان کو انسان ہی سے نہیں بلکہ انسان کو خدا سے ملا دینے والا یہ مرد حق ہر خاص و عام میں ہر دل عزیز تھا۔ غریب نواز کی کرامات کے چھوٹے بڑے، بادشاہ اور عوام سب ہی قائل اور مداح تھے۔ خواجہ غریب نواز نے مقامی رسومات کو اپنے سلسلے میں بڑی اہم جگہ دی۔ محبت کے راستے سے اللہ تک پہنچنے کا طریقہ ہندوستان میں بھکتی مارگ کہلاتا ہے اور علم کے ذریعے اللہ تک پہنچنے کو گیان مارگ کہتے ہیں۔ اپنے نیک کاموں اور خدمت خلق، جن سیوا سے خدا تک پہنچنا اور نیکی کا نیک بدلہ ملنے کے لیے ہندو مذہب اور فلسفے میں کرم مارگ کی اصطلاح استعمال ہوتی ہے۔ چشتیہ سلسلے نے ان تینوں کو اپنایا اور اس طرح اللہ کی محبت کے ذریعے اللہ تک پہنچنے کے لیے علم دین، گیان اور رسول کریم کی سنت کو راہبر بنایا اور اس پر بہت زور دیا کہ عمل، کرم یعنی بلا تفریق مذہب و ملت انسانیت کی خدمت اور انسانی ہمدردی کے بغیر کچھ حاصل نہیں ہوتا، اور اس طرح دونوں مذاہب کے تہذیبی اور فکری دھارے کو ایک دوسرے سے جوڑ دیا۔ آستانہ غریب نواز پر روزانہ روشنی کی رسم جس اہتمام سے ادا کی جاتی ہے اس میں صاف طور پر ہندوستانی رسومات کی جھلک نظر آتی ہے۔ قوالی یعنی سما حالانکہ ہمیشہ سے تصوف میں جاری رہا ہے لیکن ہندوستان میں اس کی اہمیت بہت بڑھ گئی۔ چشتی سلسلے میں قوالی روح کی غذا سمجھی جاتی ہے اور اللہ کے عشق کو ابھارنے اور مضبوط کرنے کے لیے اچھی آواز اور اچھے شعر سے بہتر اور کوئی طریقہ نہیں ہو سکتا۔ آواز و شعر کا یہ تال میل جذبہ محبت کو بڑھاوا دیتا ہے اور عشق الہی کی منزلیں آسانی سے طے کرا دیتا ہے۔ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ جس وقت ہندوستان میں تشریف لائے اس وقت یہاں پر مختلف مذاہب کے مختلف مذہبی مقامات تھے۔ ان مقامات کے اندر جو ہندوؤں کے بہت زیادہ مندر وغیرہ تھے اس میں مختلف طریقے سے جو ہے آرتی وغیرہ اتارنے کا طریقہ کار تھا۔ غریب نواز رحمۃ اللہ نے جب یہاں آ کر کے یہ منظر دیکھا تو انہوں نے سوچا کہ یہاں کے کلچر کو اپنا کر کے تبلیغ کی جا سکتی ہے اور اس زمانے کی جو زبان تھی برج جس کو کہتے ہیں آج کی زبان کے اندر، اس زبان کے اندر انہوں نے قوالی کی ایجاد کی تاکہ مختلف مذاہب کے لوگ بھی اسلام کی اس تبلیغ کی طرف زیادہ راغب ہوں۔ محمد کا نقشہ نظر آتا ہے آتا بھی تیرے دم۔ قوالی انسانی جذبے کو اس طرح ابھارتی ہے کہ لوگ مست ہو کر حال میں آ جاتے ہیں اور خود کو اللہ کے نزدیک محسوس کرنے لگتے ہیں۔ من کا لدرا رہا ہے
साथ और बाबा मखदूम मायूम के धनी। अजमेर के 40 साल दौर में ख्वाजा गरीब नवाज ने दो सफर दिल्ली के किए। इस दौरान सिलसिले का काम ऐसी मंजिल पर आ पहुंचा था कि अब आपके खलीफा उस काम को आगे बढ़ा सकते थे। गरीब नवाज की उम्र काफी हो गई थी लेकिन अब तक शादी नहीं की थी। एक रोज ख्वाब में रसूल खुदा को देखा कि फरमा रहे हैं, ऐ मोइनुद्दीन, तूने मेरी निकाह की सुन्नत को अब तक छोड़ रखा। उधर अजमेर के पहले मुसलमान गवर्नर के भाई सैयद वजीहुद्दीन मशती की साहबजादी जवान हो चुकी थी। सैयद वजीहुद्दीन को ख्वाब में नबी करीम का इशारा हुआ कि वो अपनी बेटी की शादी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती से कर दें। उन्होंने गरीब नवाज से इस इशारे का जिक्र किया तो गरीब नवाज ने फरमाया, क्योंकि यह हुक्म रसूल है इसलिए इसकी तामील जरूरी है। इस तरह ख्वाजा गरीब नवाज की शादी बीबी इस्मत से हुई। मेरा ख्वाजा मोइनुद्दीन ज़ाहिद यानी दोनों जहान का मालिक, सारे वली हैं देखो बराती, सारे वली हैं देखो बराती, ख्वाजा है दूल्हा बारात के सहरा दे जाए, सारे वली है देखो बराती, सारे वली है देखो बराती, सारे वली है देखो बराती, ख्वाजा है दूल्हा बारात के सहरा दे जाए। गरीब नवाज के चार औलाद हुई, एक साहिबजादी बीबी हाफिज जमाल और तीन साहिबजादे सैयद फखरुद्दीन, सैयद हिसामुद्दीन और सैयद जियाउद्दीन अबू सईद। बीबी हाफिज जमाल और ख्वाजा अबू सईद के मजारात दरगाह शरीफ में हैं। गरीब नवाज जानते थे कि अब मालिक के हकीकी से मिलने का वक्त करीब है। चुनांचे हुजूर ने हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को अपनी खिलाफत अता फरमाई। उसके कुछ ही दिन बाद नमाज मगरिब से फारिग होकर अपने हुजरे में दाखिल हो गए। आधी रात तक इबादत और वजाइफ की आवाज आती रही। तमाम खुद्दाम हुजरे के बाहर हाजिर थे। आधी रात के बाद हुजरे से कोई आवाज ना आई और जब फज्र की नमाज का वक्त हो गया लेकिन गरीब नवाज बाहर ना आए तो खुद्दा में ख्वाजा को फिक्र हुई। और जब हुजरे का दरवाजा खोला गया तो ये आरिफ बिल्लाह मुहिब खुदा जान जाने आफरीन के सुपुर्द कर चुका था। लोगों ने देखा कि हुजूर की पेशानी चमक रही है। जब हुजूर गरीब नवाज का आखिरी वक्त आया तो अल्लाह की तरफ से मोहम्मद रसूलुल्लाह की तरफ से अल्लाह के हुक्म के मुताबिक गरीब नवाज की पेशानी मुबारक पर फंदा कर दिया गया। हाजा हबीबल्लाह माता फी हुबुल्लाह, ऐ अल्लाह के सच्चे दोस्त अल्लाह की राह में फला हो जा। इसी के साथ एक ऐसा दौर अजीम खत्म हुआ जिसकी बुनियादों पर नए इनकलाबी दौर शुरू होने वाले थे। मजार मुकद्दस हुजूर गरीब नवाज आज भी इसकी जिंदा शहादत है कि अकीदत मंदों ने, जिनमें बादशाह गुलाम पीर और फकीर सब शामिल हैं, इस आस्थाने पर अपनी गर्दनें झुकाना बाई से अजमत और इज्जत समझा और इसकी जीती जागती मिसाल आज भी आपके सामने है।
यार का संगे आस्ता अर्शे बरी से कम नहीं, जितना यहाँ पे सर झुके उतना ही सरफराज हो। गरीब नवाज के विसाल के बाद उनके मजारे मुबारक पर दुनिया भर से लोग खिंच कर आने लगे और हुजूर के रूहानी फैज का कभी न खत्म होने वाला सिलसिला शुरू हुआ। आपकी तालीमात का अंदाजा उन नसीहतों से लगाया जा सकता है जो अखलाक और इंसानी भाईचारे के जज्बात से भरपूर हैं। गरीब नवाज फरमाते हैं, अल्लाह को एक मानने के मानी है कि सबको एक समझो, सबको एक नजर से देखो और मुख्तलिफ तहजीबों, फलसफे और मजहबों की एक सी तालीमात का प्रचार करो। सही माने में अल्लाह पर भरोसा रखने वाला वो है जो कभी उन तकलीफों की शिकायत किसी से न करे जो लोग उसे पहुंचाते हैं। खुदगर्जी खुद परस्ती है और कोई उस वक्त तक खुदा परस्त नहीं बन सकता जब तक वो खुद परस्ती न छोड़ दे। गरीब नवाज की इन्हीं तालीमात और फैज का असर था कि आसपास के अवाम आस्ताने पर हाजिर होते थे। आहिस्ता आहिस्ता सारा हिंदुस्तान इस आस्ताने के फैज से माला माल हो गया। शहंशाह अकबर पहला मुगल बादशाह था जो आस्ताना गरीब नवाज पर हाजिर हुआ। शेख सलीम चिश्ती से उसने औलाद होने की दुआ करवाई थी और यह अहद किया था कि अगर उसके घर में लौका पैदा हुआ तो वह हजरत मुइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर जियारत के लिए आगरा से अजमेर शरीफ पैदल जाएगा। और जब शाहजादा सलीम पैदा हुआ तो उसने गरीब नवाज के आस्ताने पर पैदल आकर हाजिरी दी। अकबर की अकीदत आस्ताना आलिया से बढ़ती गई और जो जो मुरादें वो मांगता रहा पूरी होती रही। फतह गुजरात के बाद उसने फिर पैदल आस्ताना गरीब नवाज पर हाजिरी दी। उसकी अकीदत का ये आलम था कि उसने अपनी फौज में या मुईन नारा जरूरी कर दिया था। अकबर आस्ताना गरीब नवाज पर कई बार हाजिर हुआ और अपनी अकीदत के बिना पर एक देग पेश की जो बड़ी देग कहलाती है। इसमें मीठा खाना पकाया जाता है जो 5000 लोगों के लिए काफी होता है। अकबर के बाद जहांगीर भी बराबर आस्ताना गरीब नवाज पर हाजिरी देता रहा। दूसरी देग जो छोटी देग कहलाती है जहांगीर ने ही पेश की। उसमें शिकार का गोश्त पकवाकर गरीबों को तकसीम किया और खुद जहांगीर ने नूर जहां के साथ इस खाने को तबर्रुक यानी प्रसाद समझकर खाया। अब इन देगों में मीठे चावल पकाए जाते हैं ताकि हर मजहब मिल्लत के लोग इसको खा सकें। इसी तरह शाहजहां बादशाह भी आस्ताने पर हाजिर पाश रहा। उसने आस्ताना गरीब नवाज पर सफेद संगमरमर की नहायत आलीशान मस्जिद बनवाई जो हुस्न खूबी में अपनी मिसाल आप है और जिसमें हजारों आदमी एक साथ नमाज पढ़ सकते हैं। ये मस्जिद शाहजहानी मस्जिद कहलाती है। दरगाह शरीफ के वक्त की जागीर में इजाफा किया और उसके खर्च की तफसील भी अपने फरमान लिख दी जिसके तहत वक्फ की आमदनी से आज तक रोजाना दो वक्त फूलों की एक सेज और संदल मजार शरीफ पर पेश किए जाते हैं। शाहजहानी मस्जिद के पीछे एक कब्रस्तान चहार यार के नाम से जाना जाता है। इस कब्रस्तान में उन 40 हजरात में से ज्यादातर लोगों के मजारात हैं
جو غریب نواز کے ساتھ ہندوستان آئے تھے اس قبرستان میں دفن ہونا بڑی خوش نصیبی سمجھی جاتی ہے کیونکہ کہا جاتا ہے کہ غریب نواز نے مکہ معظمہ میں دعا کی تھی کہ یا اللہ میرے مریدوں کو جنت عطا فرمانا اور اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا تھا کہ قیامت تک جو لوگ تیرے سلسلے میں داخل ہوں گے وہ جنتی ہوں گے اب حسین مطلوب ہو المطلوب مقصود ہو المقصود موجود ہو سیاد اٹھئے تو کہاں جائیے جو کچھ ہے یہی ہے باہر تیرے کوچے کے نہ دنیا ہے نہ دین ہے شاہ جہانی مسجد اور آستانہ عالیہ کے بیچ ایک خوبصورت دروازہ ہے جو جنتی دروازہ کہلاتا ہے یہ دروازہ پورے سال میں صرف چار بار کھلتا ہے شاہ جہانی مسجد میں نماز پڑھتے وقت پیٹھ مزار مبارک خواجہ غریب نواز کی طرف رہتی ہے اور منہ کعبے کی طرف اسی لیے شاہ جہاں نے جو شیر مسجد پر کھدوائے ہیں ان کا ایک مصرع ہے یک قبلہ رو او یک قبلہ پشت یعنی ایک کعبے کی طرف منہ ہے اور ایک کعبے کی طرف پیٹھ ایسی نماز کے بعد مسجد سے نکل کر جس دروازے سے قبلہ نما غریب نواز کے آستانے میں داخل ہوں تو وہ دروازہ جنت کا دروازہ ہی ہوگا زائرین آستانہ غریب نواز پر اپنی آرزوؤں اور تمناؤں کے پورا ہونے اور اپنی پریشانیوں سے نجات کے لیے دعا کرتے ہیں ہر آنے والا کوئی نہ کوئی خواہش و امید لے کر آتا ہے کوئی اولاد مانگتا ہے تو کوئی دولت کوئی عزت و عہدے کا طلبگار ہوتا ہے تو کوئی روزگار تعلیم اور صحت و تندرستی کا بھکاری یہ لوگ پورے یقین اور وثوق سے اعلان کرتے ہیں کہ خواجہ کے آستانے پر جو مانگو ملتا ہے کوئی کبھی خالی نہیں جاتا اس دربار ایسے ہے کہ یہاں سے کوئی خالی ہاتھ کبھی نہیں گیا جس نیت جس مراد سے آتے اس کی جھولی سب بھرتے ہیں سب بھرنے والا ہے ان کی نگاہیں کرم ہیں یہاں کوئی بھی آج تک خالی نہیں جا سکا سچے دل اور سچائی کی یہ درد ہے یہ جیتی جاگتی ہے ہندوستان کی تصویر ہے ہمارے ہند ولی جہاں سے پوری دنیا سے کونے کونے سے لوگ آتے ہیں سب کی مرادیں پوری کرنے والے ہمارے شہنشاہ ہند ولی حضرت خواجہ معین چشتی رحمۃ اللہ میں تو جو کچھ بھی آج ہوں غریب نواز کی بدولت ہی ہوں انہی کی وجہ سے ہوں جب بھی میں نے یہاں آ کر کے منت مانگی ہے وہ پوری ہوئی ہے انہوں نے پورا کیا ہے اور مجھے آگے بھی یقین ہے کہ جب بھی میں ان کے یہاں آ کے اپنی درخواست پیش کروں گا سب ٹھیک ہوگا سب اچھا ہوگا میں چھوٹی پوسٹ پہ یہاں اپائنٹ ہوا تھا تمام کی خواہش ہوتی ہے کہ کم سے کم ٹاپ لیول پہ جا کے کام کرے غریب نواز نے میری خدمات کا صلہ دیا اور میں آج اس ادارے کی جو سب سے اونچا عہدہ ہے ناظم کا اس پہ میں کام کر رہا ہوں بس میں نے سرکار کی چوکھٹ میں آنے کے بعد جو مانگا وہ یہ کہ مجھے دلی سے اطمینان اور سکون مل جاوے اور یہ دو باتوں میں زندگی کی تمام چیزیں شامل کر میں یہاں پہ پی این کپور گھڑی والوں کے پاس نوکری کرتا تھا اور یہ سمجھی کہ میں نے جیسے اسکول چھوڑا اور وہاں پہ نوکری کی اور ایک ملازم تھا ان کے پاس چھوٹا سا غریب نواز کا ایسا کرم رہا کہ محرم شریف میں میں حاضری دیتا ہی تھا اور میرے کو وہاں سے عراق کا بلاوا ہوا این اے سی کمپنی میں میرے کو سومیٹومو کمپیوٹر ٹیلی کمیونیکیشن میں جو کہ میں نے یہاں پہ سیکھا بھی تھا اور وہاں پہ سروس کرنے کو گئے عراق گیا بغداد شریف گئے کربلا گئے نصب گئے حضور غریب نواز کا یہ کرمت نہیں ہے تو کیا ہے میری عقیدت یہ ہے کہ میں جب فٹ پاتھ پہ تب میں فرسٹ ٹائم آیا تھا یہاں اور تب سے میں ہر سال آ رہا ہوں اور اللہ اور غریب نواز کے کرم سے ہر روز میری ترقی ہوتی جا رہی ہے ہمارا یہ تیسرا سال ہے ہماری عقیدت یہ ہے کہ جو مانگنے سے مل جاتا ہے ہمیں ہمیں یہ بیٹی ملی ہے 7 سال ہو گئے ہماری شادی ہوئے ہمیں کوئی اولاد نہیں تھی ہمارے جتنے بھی ڈاکٹر ہیں ہمارے رائے پور ایم پی کے اور باہر کے ہم یہاں بامبے تک گئے انہوں نے جواب دے دیا تھا کہ آپ بے اولاد رہیں گے تو ہم نے کافی زیارت کی کافی منتیں مانگی اس کے بعد ہمیں بیٹی عطا ہوئی
मेरे पहले लड़का हुआ था, वो रहा नहीं, तो मेरी बहन ने मन्नत मांगी थी मेरी लड़की होगी तो मेरे से। सात वर्ष हो गए यहाँ आते हुए ख्वाजा गरीब नवाज के मेरे को, तो ये बच्चा हमारे को यहाँ से मिला, दो पोतियाँ थी पहले, तो फिर यहाँ ख्वाजा गरीब नवाज ने ये पोता दिया मेरे को। ऐसे बंदगाने खुदा भी सैकड़ों की तादाद में खींचे चले आते हैं जो हुजूर गरीब नवाज के रूहानी फैज और बरकात हासिल करने के लिए हाजिर आस्ताना होते हैं। यहाँ रात दिन का कोई लम्हा ऐसा नहीं होता जब अवाम अपने अपने अंदाज में अपनी अपनी अकीदत का इजहार न कर रहे हों। गरीब नवाज की यह ऐसी जिंदा करामत है जिसको जो चाहे जब चाहे अपनी आंखों से देख सकता है। जायरीन का ये पुख्ता अकीदा है कि कोई उस वक्त तक गरीब नवाज के आस्ताने पर हाजिरी नहीं दे सकता जब तक ख्वाजा का बुलावा ना हो, और ऐसे सैकड़ों वाकयात हैं कि लोगों ने अजमेर जाने का इरादा किया, रेल का टिकट भी खरीद लिया गया और इंतजाम भी मुकम्मल हो गए, लेकिन अजमेर शरीफ न आ सके। बरखिलाफ इसके ये भी हजारों लोगों का तजुर्बा है कि अजमेर जाने का कोई इरादा न था कि यक बयक ऐसे हालात बने कि अजमेर शरीफ चले आए। बैठे बैठे यूं ही अजमेर चला जाऊंगा, मेरे ख्वाजा को जो मंजूर बुलाना होगा। ताजे तारुफ नहीं, आपने अपने दादा और नाना बुजुर्ग हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो अपने पीरो मुर्शिद हजरत ख्वाजा उस्मान हारवानी रहमतुल्लाह अलैह की तालीमात पर अमल पैरा रहते हुए दुनियाए इंसानियत को मोहब्बत व उख़ुव्वत के पैगाम से बिला कैद रंगो नस्ल सुशनास कराया। जब तक दुनियाए इंसानियत आपके इस अमल पर अमल पैरा रही, हर तरफ अखलाकी तरक्की का दौर दौरा नजर आने लगा। आपका आस्ताना आज भी बिला कैद रंगो नस्ल एक कौमी एकता का ऐसा गहवारा, ऐसा मकाम हिंदुस्तान के अंदर रखता है कि जहाँ पर ना तो कोई फ़िरकावाराना बात है, ना कोई किसी किस्म से रंगो नस्ल की बात पैदा की जाती है। यहाँ पर हर मजहब और मिल्लत का आदमी अपनी अपनी मुरादें लेकर के मज़ार अकदस पे हाजिर होता है, और अपनी मुरादों को पूरा होने के बाद जब वापस वो मन्नत की अदायगी करने आता है, तब भी उसके दिल के अंदर जो पिछली अकीदत है उससे ज़्यादा अकीदत वो लेकर के हाजिर आस्ताना होता है। और यही एक बहुत बड़ा जो है करीम नवाज रहमतुल्लाह अलैह का कारनामा है हिंदुस्तान के अंदर। उर्से गरीब नवाज पर हाजिरी देना खास तौर से कामयाबी का जामिन समझा जाता है। दरअसल उर्स किसी वली के विसाल के दिन मनाया जाता है, क्योंकि हर वली की तमाम उम्र ये कोशिश रहती है कि अल्लाह ताला का इरफान हासिल करें, लेकिन ये सआदत विसाल के बाद ही हासिल होती है। इसलिए उर्स, जिसके मानी शादी है, विसाल बंदा और मौला की खुशी में मनाया जाता है। लिहाजा उर्स का मौका जितनी बरकतों और फैजान का हामिल होता है कोई और वक्त नहीं होता। बाहर है
ہر سو نزول رحمت پروردگار ہے, واہ کس شان سے خواجا کی چھٹی آئی ہے, واہ کس شان سے خواجا کی چھٹی آئی ہے, واہ کس شان سے خواجا کی چھٹی آئی ہے, واہ کس شان سے خواجا کی چھٹی آئی ہے, اجمیر میں رحمت کی گھٹا چھائی ہے, شہر اجمیر میں رحمت کی گھٹا چھائی ہے, شہر اجمیر میں رحمت کی گھٹا چھائی ہے, آپ حسنی بھی اور حسینی بھی, آپ حسنی بھی اور حسینی بھی, ان کو ہندل ولی بھی کہتے ہیں, ان کو ہندل ولی بھی کہتے ہیں, ان کو جانے علی بھی کہتے ہیں, ان کو جانے علی بھی کہتے ہیں, خواجہ اس ماں کے آپ پیارے ہیں, خواجہ اس ماں کے آپ پیارے ہیں, پنجتن پاکی کے سمٹ آئی ہے, یہ وہ در ہے جہاں کونین سمٹ آئی ہے, یہ وہ در ہے جہاں کونین سمٹ آئی ہے, یہ وہ در ہے جہاں کونین سمٹ آئی ہے, عرس مبارک تو رجب کے مہینے کی پہلی تاریخ سے شروع ہو کر 6 رجب کو ختم ہو جاتا ہے, لیکن آخری دن 9 رجب ہے. اس دن تمام زائرین درگاہ شریف کو گلاب کے پانی سے دھوتے ہیں اور اسے بڑی سعادت سمجھا جاتا ہے. Allah.
أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله دل و روح کو گرما دینے والا یہ منظر ختم ہوتا ہے اور ہر آنے والا بھیگی آنکھوں سے اس امید پر رخصت ہوتا ہے کہ پھر حاضر ہوگا دعائیں مانگے گا اور دنوں دنیا کی خوشیوں سے مالا مال ہوگا اجمیر امن و امید کا نخلستان ہے جہاں محبت اور بھائی چارے کے چشمے صبح و شام روز و ماہ و سال مسلسل بہتے ہیں خواجہ معین الدین چشتی کے فضل و کرم سے 700 سال پہلے آئے خواجہ غریب نواز آج بھی ہمیں یاد دلا رہے ہیں ان کی نصیحت کہ انسان کو چاہیے کہ اس میں ہو دریا کسی سخاوت سورج کسی محبت اور زمین کسی انکساری تبھی تو کہتے ہیں کہ آپس میں بڑے شوق سے بیگانے ملیں گے اجمیر میں ہر رنگ کے دیوانے ملیں گے